बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को खुशामदीद कहता हूँ कि आप अपने कीमती वक्त से वक्त निकाल के यहाँ पे तशरीफ़ लाए और हमें इंटरव्यू का मौका दिया। बेसिकली आज हमने आपको इसलिए भी यहाँ पे तकलीफ़ दी है कि कुछ काम जो पुलिस कर रही होती है और उसका मकसद मीडिया पे लाने का हरगिज़ ये नहीं होता कि उनको एडवर्टाइजमेंट कर रहे हैं उसकी, या तशहीर कर रहे हैं, या कोई खुद नवाई की कोशिश कर रहे हैं। इसका मकसद ये होता है कि लोगों को एक एहसास से ताफ़ुज़ दिलाना होता है कि कोई डिपार्टमेंट मौजूद है और आपकी शिकायत पे और आपके मामलात को देख रहा है और उस पर काम कर रहा है। तो उस हवाले से हम चूँकि हमारा ये जो थाना है कुछ पिछले तकरीबन 6, 7, 8 माह से, जैसे कि आप लोगों को, चूँकि मेरी भी तैनाती अभी 4 माह भी नहीं हुई, तो आप लोगों को भी पता है कि कुछ आप समझ लें कि डिक्लाइन वाली सूरत में गुजर रहा था ये, और इस पर उस तरीके से हमारी क्लिप नहीं बन रही थी। क्योंकि हमने कोशिश भी की और हमारे शायद SHO साहब जो पहले लगे हुए थे वो मुशरीफ से बंदे थे, तो वो पूरे तरीके से शायद मैनेज भी नहीं कर सके। चनाचे हमने ये सोच के तो हमने अपना स्टाफ चेंज किया यहाँ पे, और जब इसकी सूरत हाल देखी हमने यहाँ पे प्यूरिटी की, इसमें जो बढ़ता हुआ क्राइम है इसको मद्देनज़र रखे तो हमने स्टाफ चेंज किया। और SHO सोहेल यूसुफ साहब को हमने जब यहाँ पे ट्रांसफ़र किया और यहाँ पे तैनात किया तो शायद इनकी अपनी ख्वाहिश नहीं थी, लेकिन वो हमारी ज़रूरत थी और हमने अपनी ज़रूरत के मद्देनज़र हमने इनको कहा कि आपको वहाँ पे जाना पड़ेगा और आपको वहाँ पे काम करना पड़ेगा। तो वो हमारी कुछ तवक्कुआत भी हैं इनसे, जैसे कि आप सब लोगों की हैं। तो होता ही है कि जब कोई बंदा अच्छी रेपुटेशन वाला जब किसी स्टेशन पे जाता है तो 50% क्राइम खुद ब खुद ऑफ हो जाता है, और उसमें कुछ लोग खुद पसे पर्दा चले जाते हैं, क्योंकि उनको ये खौफ होता है, डर होता है कि मैं पकड़ा जाऊँगा और मेरे ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी और मुझे अदालत का सामना करना पड़ेगा। तो बंदा उसी वक्त ईजी होके काम करता है जब उसको कोई पूछता नहीं है, या जब उसको गेट नहीं बनती। तो इस हवाले से चूँकि यहाँ पे बहुत सारे क्राइम मतलब डिस्कस अदरवाइज़ भी होते रहे, मैं यहाँ पे आके मीटिंग भी करता रहा। तो पिछले दिनों हमारी एक मीटिंग हुई, हमारे जो क्राइम मीटिंग थी उसमें भी DSP साहब शफीक महमूद साहब थे और यूसुफ साहब थे। तो मैंने इनको कहा, मैंने कहा कि आप ज़ाहिर है आपके यहाँ ये जो मोटरसाइकिल चोरी का एक बहुत बड़ा क्राइम बन रहा है और अरसे से बहुत सारे मोटरसाइकिल चोरी हो रहे हैं, तो इस पर आप मौजूद हैं और इस पर काम करें। तो चनाचे इन्होंने उस डायरेक्शन पे डे एंड नाइट बड़ा हार्ड वर्क किया, और उसके बाद इन्होंने फिर ये अच्छी एक कार्रवाई की और एक दो गैंग टुकड़ी, उनमें से 10 मोटरसाइकिल जो चोरी के हैं वो इन्होंने रिकवर किया। और आप ये समझ रहे हैं कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बेचारे जिनकी शायद जमा पूंजी यही थी, तो अल्लाह के फजल करम से ये मोटरसाइकिल अभी रिकवर हो चुके हैं, उनके मुकदमे में इंशाअल्लाह मुलज़िम भी गिरफ्तार हो चुके हैं। तो हम ये कोशिश कर रहे हैं कि ये मोटरसाइकिल उनको वागजार करवा के असल मालिकान को पहुँचाएँ, और एक तो लोगों में ये एहसास पैदा हो जाए कि सब पुलिस काम कर रही है, और आइंदा के लिए भी अगर खुदा न खास्ता किसी के साथ इस तरह की वारदात होगी तो पुलिस उस पर काबू पाएगी और इंशाअल्लाह उसकी रिकवरी भी करेगी और उसका इंसदाद भी करेगी। तो इस हवाले से मैं आप लोगों का शुक्रगुजार हूँ और शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोग बेसिकली सोसाइटी के नाक, कान और आँख हैं। आप जिस चीज़ को देखते हैं, जिस तरीके से आप किसी चीज़ को सोशल मीडिया पे और प्रिंट मीडिया पे जब लेके आते हैं तो उसका एक अच्छा इम्पैक्ट डेवलप होता है, और लोग क्योंकि आजकल हर आदमी अटैच है, सोशल मीडिया से अटैच है, प्रिंट मीडिया से अटैच है, तो जो भी आपकी गुफ्तगू होती है वो पॉजिटिव गुफ्तगू होती है। और हमेशा से मैंने ये देखा है कि कोटली की जो मतलब सहाफ़ी बरादरी है, मैंने अदरवाइज़ भी मैं अक्सर लोगों को कहता रहता हूँ कि अदरवाइज़ बाकी डिस्ट्रिक्ट की निस्बत जब हम कंपेयर करते हैं तो जिस तरीके से बाकी डिस्ट्रिक्ट की निस्बत लोग कोटली के बहुत अच्छे, इस तरीके से सहाफ़ी बरादरी भी एक मिसाली किरदार अपना अदा कर रही है और हमेशा से वो अपना किरदार अदा करती रही।
जब भी किसी जगह पे कोई पॉजिटिव बात हुई तो उन्होंने अपना रोल प्ले किया और इस सोसाइटी में अपना हिस्सा डाला पूरे का पूरा, जिसकी वजह से अभी आप ये समझ लें कि इस सिस्टम में बेहतरी आ रही है, मतलब ना कि कोई खराबी वाली सूरत हो, बेहतरी की सूरत इसमें डेवलप हो रही है। तो इसमें मेरी एक गुजारिश ये है कि मनशियात वाले मामले में, क्योंकि मोटरसाइकिल वाला जो इशू है ये तो बाकी जो क्राइम है ये भी तो हम इस पर भी तवज्जो दे रहे हैं, लेकिन हमारी प्रायोरिटी मनशियात है, मेरी प्रायोरिटी मनशियात है और मेरे स्टाफ की प्रायोरिटी भी यही इंशाल्लाह होनी चाहिए और होगी। इसलिए कि मनशियात एक ऐसी लानत है जिसमें हमारी सारी नौजवान नस्ल डे बाई डे इन्वॉल्व हो रही है और तबाही और बर्बादी का शिकार हो रही है। मैं एक बात आज आपके तवसत से ये कहना चाहूँगा कि कोई भी कमज़ोर आदमी इंडिपेंडेंट ये जुर्म नहीं करता, वो किसी लिंक के साथ जुर्म करता है। मंशियात अगर फरोख्त करता है तो वो किसी सारे को सामने रख के करता है। लेकिन एक बात बिल्कुल आज आपके सामने क्लियर करके मैं जा रहा हूँ और मैं अपने जो मेरे अफसरान हैं यहाँ पे इनको भी मैं ये डायरेक्शन अपनी दे रहा हूँ कि इस पे ज़ीरो टॉलरेंस। कोई बड़े से बड़ा है वो भी अवालात की ज़ीनत बनेगा और मीडिया की ज़ीनत बनेगा, क्योंकि बाज़ लोग ऐसे हैं कि वो शायद सफ़ेद पोशी के रूप में वो अपने इस जुर्म को छुपा रहे हैं, लेकिन अल्लाह के फजल करम से हम ऐसा नहीं होने देंगे। और मनशियात के मामले में आपके तावन से, पब्लिक के तावन से इंशाअल्लाह हम इसके ऊपर कंट्रोल करेंगे और फिर आइंदा इंशाअल्लाह किसी एक टाइम में जो आपको बहुत जल्द इंशाअल्लाह हम कॉल करेंगे और फिर आपको वो बताएंगे कि हमने इस पे भी काम किया और इस पे काम कर रहे हैं। तो आज से नहीं बल्कि हम एक माह से, पिछले एक माह से हम इस पे वर्क कर रहे हैं, तो इंशाअल्लाह बहुत जल्द हम कामयाबी के स्टेज पे भी पहुँचेंगे। बाकी अदरवाइज़ अगर कहीं कोई आप ये समझते हैं कि हमारा कोई किसी जगह पे कोई एक्शन ठीक नहीं है, कहीं को बुलाना वास्ता कोई, अगर हम किसी जुर्म में इन्वॉल्व हैं, हमारा कोई जवान किसी जुर्म में इन्वॉल्व है, तो ये आपके ऊपर कर्ज है कि आप ये मेरे तक पहुँचाएँ, ये मुझे ज़रूर बताएं कि इस तरह कहीं आपके यहाँ भी कोई ख़राबी मौजूद है। क्योंकि जो चीज़ आप देख सकते हैं वो शायद मैं भी देखने की कोशिश करता हूँ, लेकिन शायद मैं उस तरीके से नहीं देख सकता। तो आपकी जब आपका तावन मेरे साथ रहेगा और आप जब मुझे इन्फॉर्म करेंगे, सचो साहब को इन्फॉर्म करेंगे, डीएसपी साहब को इन्फॉर्म करेंगे, तो मुझे ये पूरा यकीन है कि वो जो नासूर है अगर हमारे डिपार्टमेंट के अंदर है, वो नासूर है, तो वो नासूर इंशाअल्लाह वो बिल्कुल जिस तरीके से कोई नासूर चीज़ उखेड़ के फेंक दी जाती है ना, उसको फेंक दिया जाएगा, ठीक है, और उसको बिल्कुल सज़ा दी जाएगी इस बात की कि वो इस यूनिफॉर्म में गलत नहीं कर सकता। और ये यूनिफॉर्म सिर्फ उसको इसलिए दिया गया है, इसका एहतराम इसलिए लोगों पे वाजिब है कि वो ठीक काम करे। जिस दिन वो इस यूनिफॉर्म में खलवाड़ करेगा, यूनिफॉर्म का तकद्दस पामाल करेगा, तो किसी सूरत में वो मोतबर नहीं हो सकता और ना ही उसकी कोई रिस्पेक्ट करेगा। तो इस हवाले से आपके ऊपर ये भी मेरी एक गुजारिश होगी कि आप हमें भी इन्फॉर्म करेंगे इन चीज़ों से। तो अदरवाइज़ अगर किसी बंदे का कोई क्वेश्चन हो तो वो सर जी, आपने कहा कि पीड़िता क्राइम के हवाले से आपने बात की है। पीड़िता एक बहुत बड़ा इलाका है। पीड़िता की गिरदनवा छोटे छोटे ढूंगी भी पीड़िता के साथ है, दन्ना पीड़िता के साथ है, बच्चल समलार, ये छोटे छोटे कह रहे हैं, माइटोटी दरबार, करास, शेरी, इसी तरह बरोगाला, कुटेड़ा और दयाल, मुजवाल, काफ़ी एरिए लगते हैं। अक्सर हमने देखा है कि थाने में जो नफरी जिस तरीके के साथ होनी चाहिए, आपके पुलिस स्टेशन में हम प्रेस कॉन्फ्रेंस में बातें कर लेते हैं, हम आपसे कोशिश कर लेते हैं, लेकिन वो अक्सर मामला जो के तू ही रहते हैं। नफरी के हवाले से हमेशा क्वीरेटा थाने में ये सुधार रहा है कि हमारे जो सोर्स होते हैं, अक्सर हमने देखा है 20, 25, 30 के करीब नौजवान हैं, नफरी को भी बढ़ाएं। आप इस हवाले से आप क्या कहना चाहते हैं? अच्छा, इस तरह ये तो बहुत ही अच्छी अपने जो हमारी दिलाई है, लेकिन ये हमारा एक जेन्युइन प्रॉब्लम है। नफरी की जो शॉर्टेज है ये पूरे आज़ाद कश्मीर के अंदर है। क्वीरेटा तो फिर इस लिहाज से इजी एक्सेसिबल है कि 20-25 मिनट 30 मिनट में हम इनको सपोर्ट दे सकते हैं। हम कोटली से नफरी भेज सकते हैं, किसी भी हवाले से हम पे पहुँच सकते हैं, लेकिन बाद ऐसी जगह मतलब वही है, हमें 2 घंटे लगते हैं वहाँ नफरी पहुँचाने में।
تو یہ پرابلم ہمارا ہے، لیکن اس میں ابھی ہماری کوئی 500 نفری میں اضافہ ہو رہا ہے، اس میں انشاءاللہ ہمیں اچھی اسٹریپ مل جائے گی، تو اس کے حوالے سے پھر ان کو ان کی نفری میں بھی اضافہ کیا جائے گا، لیکن سر دست ہمارے پاس جو نفری ہے اسی سے ہمیں کام کرنا پڑے گا اور اسی سے کرتے ہیں۔ سب جو آپ منشیات کے حوالے سے اچھی بات ہے، یہاں پہ کافی جو ہے یہ جگہیں ایسی ہیں جہاں منشیات کا گھر بنا ہوا ہے، یہاں پولیس انہیں پکڑتی بھی ہے، لیکن کیا وجہ ہے کہ وہ لوگ پھر ہمیں باہر سڑکوں پہ گھومتے ہوئے نظر آتے ہیں؟ یہ کہاں کمی رہ جاتی ہے؟ یہ تو تفتیش میں کمی رہ جاتی ہے، یا آگے یہ عدلیہ سے کوئی ایسی کوئی ریلیف لینے میں یہ کامیاب ہو جاتے ہیں؟ یہ کیسے میں آپ اس کو مینیج کریں گے کہ وہ پراپر طریقے سے وہ سزا؟ اصل میں وہ آپ بالکل ٹھیک کہتے ہیں، کچھ خرابیاں شاید ہماری بھی ہوتی ہیں اور تفتیشوں میں بھی چھوٹے موٹے لفناز رہ جاتے ہیں۔ ایشو یہ ہے کہ میں نہیں کہہ سکتا کہ عدالت سے کوئی فیصلے غلط ہوتے ہیں اور لوگ باہر آ جاتے ہیں، لوگ ایفرٹ کرتے ہیں اپنے آپ کو چھڑانے کی اور بچانے کی، وہ وکلا کے ذریعے مختلف قانونی مشکلات میں جب لوگ چلے جاتے ہیں تو بہت سارے لوگوں کو ریلیف مل بھی جاتا ہے۔ تو ویسے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی یہ جو 9C کا جو ایشو بنا ہوا ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں اتنا جلدی لوگوں کو جو ہے نا وہ ریلیف نہیں مل رہا، ٹھیک ہے؟ جب سے یہ کرائم انڈکٹ ہوا ہے اور لوگوں کے اوپر جب یہ لگا ہے تو اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ اتنا جلدی لوگوں کو ریلیف نہیں ملتا۔ اب قانونی صورت یہ ہے کہ جب یہ 9C والا جب یہ مطلب قانون نافذ ہوا تو اس میں جو B کیٹیگری میں جو لوگ آتے ہیں یا جو A کیٹیگری میں جو لوگ آتے ہیں ان میں سزا بہت کم ہے اور وہ ود ان نو ٹائم بیل پہ چلے جاتے ہیں، وہ اس کی کوانٹٹی بہت کم ہوتی ہے، اس کی بنیاد پہ بھی چلے جاتے ہیں۔ جبکہ 3/4 ہم پہلے لگاتے تھے تو مطلب امتناعی منشیات کی جو 3/4 جو سیکشن ہوتا ہے اس میں لگاتے تھے تو اس میں کئی عرصے تک لوگوں کی ضمانتیں نہیں ہوتی۔ اس حوالے سے جو کلو سے اوپر جو لوگ ہیں وہ تو بچنے کی ان کے پاس کوئی امید نہیں ہوتی، وہ تو ان کو سزا بھی ملتی ہے اور وہ 6 مہینوں کی ضمانتیں نہیں ہوتی۔ تو ہم اپنی طرف سے تو پوری کوشش کرتے ہیں، لیکن کئی چھوٹی موٹی خامی کوتاہی ہماری بھی رہ جاتی ہے، وہ فائدہ ہوتا ہے۔ جی ہاں سر جی، پیرتا ایک بڑا مضبوط تھانہ ہے، یہاں سیاستدان بھی بڑے مضبوط ہیں، مختلف سیاسی جماعتوں میں گروپ بندی بھی ہے۔ جی اگر کوئی سائل تھانے آتا ہے بیچارہ مظلوم جس کے اوپر کوئی ظلم کرتا ہے تو وہ مظلوم تھانے بیچارہ اپلیکیشن لے کے پہنچتا نہیں ہے، اوپر سے کسی سیاسی جماع کا فون آ جاتا ہے، ایسی چیزوں کو آپ کیسے مینیج اور کیسے کنٹرول کریں گے؟ دیکھیں میں یہ سارے افسر بیٹھے ہوئے ہیں تو میں نے میٹنگ میں ان کو یہ کہا تھا کہ سیاسی پریشر سارا میرے اوپر رہنا چاہیے، آپ میرٹ پہ لوں گے کام کریں۔ جب میں خود اس پریشر کو لینے کے لیے تیار ہوں، میں ان کے اوپر کوئی پریشر نہیں ڈلوا رہا، جب میں ان کو کہتا ہوں جی کہ آپ پریشر لیں ہی نہ کسی، آپ میرا ریفرنس دیں، مجھ سے بات کروائیں، تو پھر اس کو میں آگے ڈیل کروں گا نا۔ اگر میں نہ ڈیل کر سکا تو پھر آپ کے اوپر پریشر نہیں، آپ میرٹ پہ کام کریں۔ ٹوٹلی میری جو آپ یہ سمجھ لیں کہ میری جو ان کے لیے احکامات ہیں یا جو میری سجیشن ہے ان کو اور جو میرا حکم ہے ان کو، وہ یہ ہے کہ صرف میرٹ سے ہٹ کے نہ میں کسی کو بات سنتا ہوں اور نہ سنوں گا، پریشر سارا میرے اوپر، جب ان کے اوپر کوئی پریشر نہیں ہے۔ یہ پوچھ لیں ان سے، یہ میں نے میٹنگ میں کرائم میٹنگ میں کھلے الفاظ میں ان کو کہا ہے کہ میں نے کہا جی کہ جتنا پریشر ہے وہ میرے اوپر ہے، اس کو میں برداشت کروں گا، آپ جہاں کہیں ہیں میرا نام لے لیں، تو آپ کہیں جی ایس پی صاحب سے بات کریں، انہوں نے یہ کہا ہوا ہے، تو مجھے کوئی بات کرے گا میں اسے بات کروں گا۔ اس حوالے سے ویسے کوشش تو ہم کر رہے ہیں، لیکن اس دنیا میں بہت ساری چیزیں ہو بھی سکتی ہیں، ہو ہی رہی ہیں۔ گزشتہ ادوار میں بے شمار FIR ہوئی، بے گناہ لوگوں کے خلاف بھی یہاں تھانے میں FIR ہوئی ہیں، گزشتہ ادوار کی بات کر رہا ہوں، تو ملازمین کو کام بھی نہیں کرنے دیا گیا۔ اب ہم کیا توقع کریں آپ کے پولیس اسٹیشن پہ رکھنا چاہیے؟ لیکن سر جی بات یہ ہے کہ میں کیونکہ ایسی بہت ساری چیزیں میں مطلب زبانی جمع تفریق ہو جاتی ہے، آپ اگر کوئی ایسی FIR جو میرے دور میں رجسٹرڈ ہے، نہ کہ سابقہ دور میں بھی رجسٹرڈ ہے، اور مجھے اس بات کا پتہ چلے، کئی مقدمے میں نے خارج کیے ہیں، اب جو چیز میرے نوٹس میں آتی ہے میں تو اس کا ذمہ دار بھی ہوں، اور وہ بے شک پہلے دور میں درج ہوئی یا ابھی دور میں درج ہوئی۔ FIR جینون بنیاد پہ درج ہوگی، اور FIR کسی کی اس بنیاد پہ رکے گی بھی نہیں
کہ کوئی بندہ دوسری طرف سے طاقتور ہے اور کمزور آدمی کے ساتھ بھاگا ہوا تو ایسا کبھی نہیں ہوگا. میرے صرف نوٹس میں لائیں. آپ لوگوں کا یہ میری ریکویسٹ ہے کہ جینون بات ہے وہ میرے نوٹس میں لائیں اور انشاءاللہ اس پہ 100% عمل درآمد ہوگا. ہم اس لیے بیٹھے ہوئے ہیں, لوگوں کو انصاف دینے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. کوئی بہت بڑا دعویٰ نہیں کرتے, انسان ہیں ہم, چھوٹی موٹی غلطی کوتاہی ہم سے بھی ہوتی ہوگی, لیکن ہم پوری کوشش کرتے ہیں کہ اللہ کے فضل و کرم سے کہ جو سائل ہمارے سامنے کھڑا ہو تو وہ کم از کم ہم اتنی اخلاقی ضرورت ہمارے اندر اس وقت ہو کہ ہم اس کو کہیں گے ہم نے تمہارا یہ کام کیا تھا, اور یہ کام جائز تھا اور یہ ناجائز تھا. تو اتنی بات ہم ضرور کرتے ہیں اور اس میں بھی کوشش کرتے ہیں جو بات آپ نے کہی ہے انشاءاللہ اس کی بھی شکایت آپ کو نہیں ملے. صاحب یہ تو منشیات کے حوالے سے اور باقی چیزیں بھی جو ہے, لیکن ایک جو یہاں پہ بہت بڑا مسئلہ ہے ہمارے لیے وہ ٹریفک کا مسئلہ ہے. اور ہمیشہ جو ہے ٹریفک جام جو ہے کافی کئی گھنٹوں تک رہتا ہے. تو اس حوالے سے ایس ایس پی کوہلی پہلے جو ہے وہ اسٹرینتھ ہوتے تھے کہ ان کے بیاف پہ نفری تھی. ابھی یہ سارا کچھ مظفر آباد شفٹ ہو گیا, وہ بھی مسائل آپ کے لیے ہیں, لیکن پھر بھی جو آپ ضلع کے ظاہر بادشاہ ہیں آپ, تو آپ نے وہ سارا کچھ کرنا ہوتا ہے. تو میری ایک گزارش ہے سر, اس کے ساتھ میں ایک بات اور کہہ رہا ہوں معذرت کے ساتھ, ٹریفک کے بارے سے بہت فلو ہے, اکثر ون وے کی خلاف ورزی ہوتی ہے. آج بھی جب پولیس اسٹیشن آ رہے تھے 3 گاڑیاں گئی, ٹھیک ہے, ہم نے خود انہیں روکا کہ ون وے ہے, آپ اس طرح نہ کریں. دوسرا سارے کم عمر بچے گاڑیاں چلا رہے ہیں, سزوکیوں کے جو پائیدان ہیں, جو ان کے ڈنڈے ہیں, ان کے ساتھ بچے اسکول کے لٹکے ہوئے ہوتے ہیں, بیگ بھی لٹکے ہوئے ہوتے ہیں. تو بے شمار حادثات ہوتے ہیں, روزانہ کی بنیاد پر ہوتے ہیں حادثات, بائی پاس روڈ پہ ہوتے ہیں. تو اس میں کوئی آپ اس میں آپ بالکل ٹھیک کہتے ہیں, یہ پورے آزاد کشمیر کا مسئلہ ہے, نہ صرف کہ یہاں کوئی رٹے کا مسئلہ ہے, اس کا مسئلہ ہے. یہ ہے کہ جس طریقے سے ہم نے پہلے ذکر کیا کہ ہماری نفری بہت کم ہے. جہاں کہیں کوئی ایونٹ ہوتا ہے اور یہی نفری جاتی ہے, پورے آزاد کشمیر کے ڈسٹرکٹ سے نفری کلوز ہوتی ہے اور وہاں جاتی ہے. آج کل ٹریفک کی ساری نفری مظفر آباد کے پی ایل میں گئی ہے, ٹھیک ہے. جو بات دوسری آپ نے کہی ہے کہ یہ چونکہ مظفر آباد کا ایس ایس پی کا ہے اور ہمارا نہیں ہے, میں اس کو نہیں مانتا, یہ میرا اختیار ہے. پتہ کیا, میں اپنا قصور دوسرے پہ ڈال دوں کہ یہ چونکہ اس کا کام تھا اور میں نہیں کر سکتا, ایسا نہیں ہے. یہ نفری میری کمانڈ میں کام کر رہی ہے, میں اس کا رسپانسبل ذمہ دار ہوں اس کا میں. اب 2-3 ایشوز ہیں. ایک تو دیکھ لینا کہ ٹریفک کا جو بڑھتا ہوا رجحان ہے اس کو بھی آپ دیکھ رہے ہیں. دوسرا یہ ہے کہ روڈ کی کیپیسٹی دیکھ رہے ہیں آپ, کچھ چیزیں بہت جینون ہیں. البتہ جو ون وے کی خلاف ورزی والی بات کی ہے یہ ہمارا قصور ہے, بچے چلا رہے ہیں, بچے, یہ بھی ہمارا قصور ہے. اب جو بچے چلا رہے ہیں یہ ہمارا بھی قصور ہے, لیکن بچوں کے والدین کا بھی قصور ہے, ٹھیک ہے. اب آج سے کوئی 6-7 دن پہلے ڈی سی آفس کے سامنے ایک خاتون گاڑی چلا رہی تھی, وہ چودھری شہزاد ہے وہ نہیں میرج ہال والا, وہ گاڑی چلا رہے تھے, اس کی چلا رہی تھی بیوی اس کی, تو بالکل ایزی اپنے ٹریک پہ تھی. ایک بچے نے موٹر سائیکل آ کے مارا اس کو, تو وہ آج پڑا ہوا ادھر اسلام آباد میں پڑا ہوا, اور اس کے ورثاء کہتے تھے جی کہ آپ اس عورت کے خلاف پرچہ دیں. میں نے کہا بالکل نہیں, اس لیے کہ بچے کے باپ کے خلاف کیوں نہ پرچہ دیں جس نے اس کو موٹر سائیکل لے کے دی, نہ اس کے پاس لائسنس ہے نہ اس کے پاس کوئی چیز ہے, ٹکر ماری ہے اس نے آؤٹ آف دی وے آ کے, اس کو رانگ آ کے اس کو ٹکر ماری ہے. تو اب اس کا ذمہ دار, میں نے کہا یہ ذمہ دار ہے اس کا, مطلب ایک بندہ گاڑی اپنے ٹریک پہ چلا رہا ہے, اس کا کوئی قصور نہیں ہے. ایک اس لیے کہ بچہ زخمی ہو گیا تو ہم کہیں جی کہ نہیں اس کے خلاف نہیں دی ایف آئی آر میں. اور میں آج بھی یہ کہتا ہوں کہ جن بچوں کے پاس لائسنس نہیں ہے ان کے ساتھ جو واقعہ ہوگا اس کی ہم ایف آئی آر نہیں. اس لیے کہ والدین کو چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کو کنٹرول کریں اور ان کو موٹر سائیکل نہ دیں, ان کو بائک نہ دیں. اس کے بعد یہ ون ویلنگ والا ایک ایشو ہے. میرے خیال میں شاید یہاں کی بات تو میں نہیں کرتا کہ سٹی میں میں نے خود ایٹ سال تقریباً 18 موٹر سائیکل پکڑے ون ویلنگ خود. کہیں جاتے ہوئے جب مجھے وہ موٹر سائیکل نظر آتا ہے میں پکڑ کے اس کو بھیج دیتا ہوں. اب جو والدین ہیں جو ان کو موٹر سائیکل بنا کے دے رہے ہیں, کیا ان کی ذمہ داری نہیں ہے کہ ان کو دیکھیں یہ موت سے کھیل رہے ہیں؟ سوسائٹی میں چیزیں ٹھیک تب ہوتی ہیں جب سارے لوگ اپنا اپنا حصہ ڈالتے ہیں اس میں. وہ ہمارے ایک آئی جی سب سے پہلے شعیب دستگیر صاحب کو, وہ ایک دفعہ گئے ادھر مظفر آباد, تو کچھ لوگوں نے کہا جی ہمارے بچے چرس پیتے ہیں. تو انہوں نے کہا جی کہ اب اس میں کیا کروں, یہ مجھے بتائیں. بچوں کے ساتھ میں ہوتا ہوں یا آپ ہوتے ہیں یا ٹیچر ہوتا ہے, یہ بتائیں کون ہوتا ہے؟ ہمارے بچوں کی رکھوالی میں کرتا ہوں.
तुमने कभी पुलिस को बताया कि मेरा बेटा चरस पीता, पकड़ाया कभी पुलिस के पास आके? अब आप अपनी जिम्मेदारी पूरी करें भाई, आप भी पूरी करें। उनको कहा उन्होंने कि आप भी पूरी करें भाई, बच्चे आपके हैं, आपको नहीं पता कि बच्चे रात को 1-1 बजे तक कहाँ पे होते हैं। इसलिए इसमें बिल्कुल हमारी जो जिम्मेदारी हम पूरी करने के लिए तैयार है, और हमारे जो कमी कोताही है उसको भी हम एडमिट करते हैं कि कुछ चीज़ें हमारी भी आइडियल नहीं हैं, लेकिन हम कोशिश कर रहे हैं, आप लोगों के तावन से हम कोशिश कर रहे हैं, जहाँ पे पब्लिक के तावन से कर रहे हैं, जहाँ हम ये समझ रहे हैं कि यहाँ पे कोई हमारा कोई खला रह गया है और हम उसको पूरा करने की कोशिश करते हैं। इंसान है हम भी, शायद 100% नहीं कर सकते, लेकिन कोशिश कर रहे हैं कि सारे सिस्टम को ठीक करने की कर रहे हैं। एसपी साहब, आप तबादले करते हैं मुख्तलिफ फैसलों के मुख्तलिफ थाने में, जी जी, तो वहाँ का निज़ाम बेहतर होगा। जी जी, तो जो नीचे स्टाफ होता है वो असल में मर्जी का स्टाफ नहीं होता है, असल जो खराबी की जड़ है वो वहाँ से शुरू होती है। बाद ऐसे मुलाजिम के दिन के हमें पता चलता है कि आपसे तबादला हुआ 4-6 साल के बाद तबादला शुरू हो गया, वो मुलाजिम के आपसे भी बात चले कि पहुँचने की शुरू हो जाते हैं। अगर एक अच्छा सचिव किसी थाने में बैठे हैं तो उसकी मर्जी का स्टाफ होता है, सब जगह होता है। देखें बात यह है ना कि मैंने तमाम स्टाफ SHOs की मर्जी का दिया हुआ है, ठीक है, लेकिन 100% मर्जी का भी इसलिए नहीं हो सकता कि सब अच्छे लोग किसी एक थाने में भी नहीं लगाए जा सकते। इसलिए कि अगर इनको लगाएंगे तो बस दूसरे थाने भी जो है ना, अब इस सिस्टम को तकसीम करना पड़ता है। लेकिन कोशिश मेरी यही होती है, मैंने SHOs को मीटिंग में भी कहा कि तमाम नफरी जो भी आपको मिलेगी वो आपकी मर्जी से मिलेगी। जो बंदा आपके पास काम का नहीं है आप उसको बदर्ज रपट फारग करके मेरे पास भेज दें, अगर मैंने वापस भेजा तो मुझे कहना। अब ये यूनिट SHO का है, जिसको SHO कमांड कर रहा है, ठीक है, SDPO कमांड कर रहा है, सुपरवाइज कर रहा है। तो अब SHO साहब अगर किसी बंदे को नहीं फारग करते, नहीं भेजते, ये उसको बुरा नहीं कहते, इसको गलत नहीं कहते, तो मैं वहाँ बैठ के उसको बुरा क्या कहूँगा? मेरे पास कौन सी सोटी है परखने की? वो तो SHO की है ना। और SHO इतनी कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है, मैं आपको आज बता दूँ, सारे लोगों को पता होना चाहिए, SHO अपने मातहत सब इंस्पेक्टर को डायरेक्ट सस्पेंड कर सकता है। अगर ये इख्तियार इस्तेमाल नहीं करते, सस्पेंड कर सकता है उसको। और अगर ये लोग इस बात से डरेंगे कि अच्छा जी वो खालिक साहब फलां के अजीज़ हैं अगर में, तो फिर तो मैं तो नहीं कुछ कर सकता। लेकिन मैं ये कहता हूँ जी कि जब इनको कहता हूँ कि सियासी प्रेशर मेरे पे छोड़ दें, तो काम इनको खुल के करना चाहिए और करेंगे। आप इंशाल्लाह बेफिक्र हैं। चलें इंशाल्लाह।